अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान को सज़ा देने, इमरान खान को सबक सिखाने और इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत से हमेशा के लिए माइनस करने का मंसूबा, इस मंसूबे पर बहुत तेज़ी से अमल दरामद जारी है। अब एक बहुत बड़ी ख़बर आई है और इमरान खान के कोर्ट मार्शल के हवाले से बहुत बड़ी ख़बर है, बहुत बड़ा दावा सामने आया है। ज़ाहिर है कि इस वक्त जितनी स्टेटमेंट्स आ रही हैं, कन्फेशंस आ रही हैं, ये सब कुछ उसी जानिब इशारा कर रहे हैं कि 9 मई के वाक़यात के मास्टरमाइंड के तौर पर इमरान खान को सामने लाना है और इमरान खान को सज़ा दिलवानी है। ऑब्वियसली जब फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत का मामला हो, फिर इस तरह की गवाहियाँ आ रही हैं, 3000 सफ़ात का चालान ऑलरेडी बन चुका है, तो फिर मिलिट्री कोर्ट्स तक इमरान खान को ले जाने के इम्कानात भी पैदा हो जाते हैं। एक जानिब तो ये डेवलपमेंट है, दूसरी जानिब हरगिज़ माफ़ी भूल जाओ। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने बड़ा सख्त ऐलान किया है, जबकि नवाज शरीफ और इस्टेब्लिशमेंट के समझौते में नून लीग का एक और यू टर्न तैयार हो चुका है और वापसी का प्लान भी ऑलरेडी इस वक्त तैयार है। इस हवाले से किस तरह से अदालतें अपना किरदार अदा करने जा रही हैं, यूँ लग रहा है कि नून लीग के कॉन्फिडेंस से कि सब कुछ डिसाइडेड है, सब कुछ फिक्स्ड है और स्क्रिप्ट इनके हाथ में है और इन्हें पता है कि कब क्या होना है। ये सारी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं एक एक करके इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन कराम, साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यह कहा है कि ये सवाल बार बार नहीं पूछना चाहिए कि नवाज शरीफ आ रहे हैं या नहीं, उनकी वापसी भी कोई कानूनी रुकावट नहीं है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि कानूनी माहिरीन ने नवाज शरीफ को वतन वापसी के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया है। वो 21 अक्टूबर को आएंगे और मीनार पाकिस्तान पर जलसे से खिताब करेंगे। उन्होंने कहा कि 12 अक्टूबर को उन्हें और नवाज शरीफ को कई माह के लिए गायब किया गया। हमने तो GHQ पर हमला नहीं किया था, डील्स करते तो नवाज शरीफ को जेलें ना काटनी पड़ती, रियासत बच गई तो सियासत भी बच जाएगी। वैसे ये आधा सच बताते हैं और आधा झूठ बोलते हैं कि इन्हें गायब किया गया। मार्शल लॉ जब मुशर्रफ ने लगाया तो आप डील करके मुल्क से बाहर ही गए थे, जो इमरान खान इस वक्त नहीं करना चाह रहे। शहबाज शरीफ ने और भी कई बातें की हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस जालसाजी और झूठ का मजमुआ थी। शहबाज शरीफ ने रियासत और आवाम को फ़रेब के जाल में फंसाने की कोशिश की। शहबाज शरीफ के भाई ने महंगे ईंधन के मंसूबों में पाकिस्तान को जकड़ा। शहबाज शरीफ ने आइन, जमहूरियत और सियासी निज़ाम की तबाही का सामान पैदा किया। ज़ाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपना मौक़िफ़ दिया है। अब राना सनाउल्लाह नवाज शरीफ के हवाले से ये बता रहे हैं कि केसेस में हिफाजती ज़मानत लेने का नवाज शरीफ का इरादा है, वो खुद पर लगे इल्ज़ामात का सामना करेंगे। नवाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करके चलेंगे, बिल्कुल लड़ाई नहीं करेंगे। यानी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का सॉफ्टवेयर मुकम्मल तौर पर अपडेट करके उन्हें वापस लाया जाएगा। और इसके साथ ही साथ इन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के केसेस में हिफाजती ज़मानत लेने का प्रोग्राम है, कानूनी टीम ने तैयारी कर ली है। जब नवाज शरीफ पाकिस्तान में लैंड करेंगे तो उनके पास हिफाजती ज़मानत होगी। वैसे इसमें सवाल ये पैदा होता है, हिफाजती ज़मानत आपको मिलती है ट्रायल केसेस में, लेकिन नवाज शरीफ तो एक सज़ा याफ्ता मुजरिम है। नवाज शरीफ की सज़ा चल रही है, नवाज शरीफ अपनी सज़ा के दौरान इलाज के लिए गए, उसमें ज़मानत की तुक की नहीं बनती। नवाज शरीफ को वापस आते साथ तहवील में लिया जाता, जिस तरह से वो तहवील में थे जब वो गए थे, ये ज़रूरी है। फिर इन्होंने कहा कि कोशिश है कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल में कोई कानूनी खामी ना रहे। मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की बरियत के फैसले के पेश नज़र नवाज शरीफ को ज़मानत मिलने के इम्कानात रोशन नज़र आ रहे हैं, यानी इन्हें अदालतों से उम्मीद है। तो जिस तरह से ये मामलात कर रहे हैं, जिस तरफ ये चीज़ें ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, वो बड़ा ही वाज़ेह और क्लियर है। अब यहाँ पर एक थ्योरी ये भी है कि मुस्लिम लीग नून के ये लोग कह रहे हैं कि मुस्लिम के वजारत कानून एक समरी पास कर देगी, जिसके बाद लाहौर एयरपोर्ट पर, अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर नवाज शरीफ का मेडिकल चेकअप हो, सरकारी बोर्ड एक बनाया जाए वो करे, उसके बाद नवाज शरीफ को जलसे में ले जाया जाए, उसके बाद सर्विसेज हस्पताल में नवाज शरीफ को रखा जाए। नवाज शरीफ के डॉक्टर्स की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। फिर उसके बाद सुबह नवाज शरीफ को अदालत में पेश किया जाए। तो इस तरह से नवाज शरीफ तहवील में तो होंगे और पहली मरतबा कोई सज़ा याफ्ता मुजरिम
ریاست کی تحویل میں ایک جلسہ بھی کرے گا, اس سے خطاب بھی کرے گا, اپنی پالیسی بھی واضح کرے گا, لیکن اس کے بعد وہ واپس ہسپتال چلا جائے گا, صبح عدالتیں تیار بیٹھی ہوں گی اور نواز شریف کو ریلیف مل جائے گا. دیکھیں ضمانت کی تک نہیں بن رہی. نواز شریف کو ایک مرتبہ تو اپنے آپ کو پہلے سرنڈر کرنا پڑے گا, اس کے بعد پورا نظام نواز شریف کے آگے لیٹے وہ ایک الگ بات ہے, اور لیٹنا بھی ہے نظام نے نواز شریف کے آگے. دیکھتے ہیں کہ کتنا نواز شریف کو ریلیف ملتا ہے. رانا ثناءاللہ کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کمپرومائز کریں گے, اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ لے کے چلیں گے, اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی نہیں کریں گے, اسٹیبلشمنٹ سے پھڈے کا نواز شریف سوچ بھی نہیں سکتے. تو یہ ساری باتیں کیوں ہو رہی ہیں یہ سب کو پتہ ہے. تو نواز شریف کے تاریخی سرنڈر کے بعد یہ سب کچھ ہو رہا ہے. دوسری جانب عمران خان کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کسی بھی طرح سے رعایت ان کے ساتھ نہیں برتی جانی. اس میں ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ عمران خان کو ملک سے باہر جانے کی کچھ آفرز ہوئیں. 3 مرتبہ عمران خان نے وہ آفرز ریجیکٹ کی. ان آفرز پر ایبسلیوٹلی ناٹ کہا. پاکستان تحریک انصاف کی چیئرمین شپ سے دستبردار ہونے کا بھی عمران خان کو کہا گیا, اور اس کے بدلے میں کہا گیا کہ آپ کے سارے بندے چھوڑ دیں گے, پی ٹی آئی کے لیے آسانیاں ہوں گی, پی ٹی آئی الیکشن لڑ سکے گی. تو عمران خان نے اس معاملے پر بھی سمجھوتا کرنے سے, سرنڈر کرنے سے انکار کر دیا. اس کے بعد عمران خان کو اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا. اڈیالہ جیل میں عمران خان کا سائفر کیس میں بہت جلد ٹرائل ہونا ہے, اور یوں لگ رہا ہے کہ سائفر کیس میں عمران خان کو سزا دی جانی ہے. اور 9 مئی کے واقعات میں عمران خان کو قصوروار قرار دیا جا چکا ہے. 3000 صفحات کا چلان عمران خان کے خلاف تیار ہے, جس میں گواہان کی سٹیٹمنٹس ہیں. اب مزید رہنماؤں کی سٹیٹمنٹس بھی آ رہی ہیں. عثمان ڈار جیسے لوگ جنہوں نے کہا کہ عدالتوں میں جا کے سٹیٹمنٹس دینی پڑی تو دیں گے. اس سے ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ عمران خان کے معاملات میں 9 مئی کے واقعات آخری ایک پتہ ہو سکتے ہیں, آخری وار ہو سکتے ہیں. اگر باقی سارے وار کاریگر نہ ثابت ہوئے عمران خان کے اوپر, پھر 9 مئی کے واقعات کا شکنجہ کسا جائے گا. ظاہر ہے جس طرح کے حالات ہیں, جس طرح کی سٹیٹمنٹس ہیں, اس میں بہت آسان ہوگا کہ عمران خان کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل بھی ہو, عمران خان کا کورٹ مارشل بھی ہو. اب یہاں پر بہت سے لوگ ہیں جن کے بارے میں ایک پرسیپشن بن چکی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت زیادہ قریب ہیں. شاہد خاقان عباسی نون لیگ سے اس وقت متنفر ہیں, وہ ایک نئی سیاسی جماعت بنانا چاہ رہے ہیں. یہ سب کچھ ذہن میں رکھتے ہوئے شاہد خاقان عباسی کس کے کہنے پر پاکستان ری امیجن کرنا چاہ رہے ہیں, یہ سب کچھ اگر ہم اپنے ذہن میں رکھیں تو ان کے بیان کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. انہوں نے ثانیہ 9 مئی کے حوالے سے کہا ہے کہ شواہد آپ کے پاس ہیں, ان کو پروسیکیوٹ کریں. ان کو پروسیکیوٹ کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے. یعنی یہ آپشن نہیں ہے, ریاست کے پاس یہ آپشن نہیں ہے کہ عمران خان کو پروسیکیوٹ کرنا ہے یا نہیں. یہ ریاست کی ذمہ داری ہے, فرض ہے. فوج کے ہیڈ کوارٹر اور تنصیبات پر حملہ ہوا, یہ بہت بڑا واقعہ ہے. آئین اور قانون کے تحت پروسیکیوٹ کریں. تو عمران خان کا کورٹ مارشل ہوگا. اس حوالے سے شاہد خاقان عباسی نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے 24 نیوز کے پروگرام میں, نسیم زارا کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے. اور یہ خطرے کی گھنٹی بہت زیادہ الارمنگ ہے, اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. ظاہر ہے کہ اس چیز کو ہم اگنور نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ ایک لاسٹ آپشن کے طور پر جو ہے یہ چیز سامنے آ سکتی ہے. دوسری جانب آرمی چیف جنرل عاصم منیر, کیونکہ انہوں نے ایک انیشیٹو لیا اور وہ پاکستان کی معیشت کو درست کرنے کے حوالے سے, اس سے پہلے پنجاب کی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں بھی انہوں نے شرکت کی. دہشت گردی کا افریت تو ہے ہی, اس کے ساتھ ہی جو کرپشن ہے, بجلی چوری ہے, ڈالر کی سمگلنگ ہے, ذخیرہ اندوزی ہے, ہر چیز پر ایک کریک ڈاؤن چل رہا ہے. اب آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے ہدایت دی ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اور دیگر سرکاری ادارے غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں. آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کل کراچی کا دورہ کیا اور انہوں نے نگران وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس مقبول باقر کے ہمراہ صوبائی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی. آئی ایس پی آر نے بتایا کہ آرمی چیف کو ایپیکس کمیٹی اجلاس میں نظر ثانی شدہ نیشنل ایکشن پلان اور سندھ کے کچے کے علاقے میں آپریشن پر بریفنگ دی گئی. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کو سی پیک اور دیگر منصوبوں پر کام کرنے والے غیر ملکیوں کی سیکیورٹی اور غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی واپسی کے اقدامات پر بریفنگ دی گئی. آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل عاصم منیر کو غیر ملکی کرنسی کی ریگولائزیشن کے اقدامات, کراچی ٹرانسفارمیشن پلان, ISIFC جو کہ
जनरल आसिम मुनीर का एक इनिशिएटिव है इकनॉमिक फैसिलिटेशन काउंसिल पर पेशरफ से भी आगाह किया गया। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि कानून नाफिज करने वाले और दीगर सरकारी इदारे गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखें। कार्रवाइयों से वसाइल की चोरी और इससे मुल्क को होने वाले मुआशी नुकसान से रोका जा सकता है। उन्होंने तमाम मुतलका महकमों के माबैन ताउन की अहमियत पर जोर दिया और अपेक्स कमेटी के शुरका ने कहा कि सरकारी इदारे, सरकारी महकमे और अवाम सूबे की तरक्की और खुशहाली के लिए मुत्तहिद हैं। अब ये स्टेटमेंट आर्मी चीफ की तरफ से बड़ी अहम है। इसमें एक चीज़ बड़ी क्लियर कर दी गई है कि जो ऑलरेडी एक इनिशिएटिव चल रहा है, जो एफर्ट चल रहा है, आर्मी चीफ का जो इनिशिएटिव है मईशत बहाली का, इस पर डिबेट हो सकती है कि ये इनका हक है, राइट है करना या नहीं, लेकिन इसमें आर्मी चीफ ने जो स्टेटमेंट दी है और ISPR ने ये बयान की है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कि किसी भी शख्स को कोई माफ़ी नहीं दी जाएगी। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।